अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़शान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे साइफर केस के हवाले से। साइफर केस में आज मजीद 6 गवाहान के बयानात कलमबंद कर दिए गए और 25 गवाहान के बयानात जो है वो कलमबंद कर दिए गए। अडियाला जेल में समाअत हुई और उस पे कल जो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की वकला है वो इस केस की उस पे जिरा करेंगे। बड़े अहम शख्सियात इसमें से जो है इन्होंने अपने बयानात आज कलमबंद कर दिए, लेकिन इमरान खान के दौरे हुकूमत में जो अमेरिका में पाकिस्तान के सफीर थे असद मजीद, उन्होंने आज बयान कलमबंद किया और उनके बयान के मुताबिक उन्होंने कहा कि जनवरी 2019 से मार्च 2022 तक अमेरिका में पाकिस्तान का सफीर था। 7 मार्च 2022 को अमेरिका महकमा खारजा के असिस्टेंट सेक्रेटरी बराए जनबी एशिया और वस्ती उमूर मिस्टर डोनाल्डू को वर्किंग लंच पर मदऊ किया था और ये लंच जो है एक तशद्दा मुलाकात थी पाकिस्तान हाउस में। और मुलाकात में होने वाली कम्युनिकेशन जो है वो साइफर टेलीग्राम सेक्रेटरी खारजा को भी भिजवाया गया था। उन्होंने कहा कि दोनों तरफ से जो मामलात थे, दोनों तरफ पता था कि ये रिकॉर्ड हो रहे हैं और इसको इस्लामाबाद में रिपोर्ट भी किया। उन्हें ये भी कहा कि मुझे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में जो है वो फिर बुलाया गया और नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग में डिमार्श इशू करने का फैसला किया गया और मैंने डिमार्श की तजवीज दी थी। लेकिन उन्होंने कहा कि जो साइफर आया था उसमें साजिश जो है का कोई वो नहीं था, खतरा या साजिश का कोई लफ्ज नहीं था। ये असद मजीद समेत दिगर गवाहान थे, लेकिन जो जाहिर है खसूसी बंदा था, अहम बयान था उसका क्योंकि वो सफीर थे। ये भी हुआ और इस दौरान चूंकि अब हम कुछ दिनों से देख रहे हैं अडियाला में थोड़ा सा माहौल जो है वो कशीदा भी नजर आ रहा है। अडियाला जेल में कमरा अदालत कम और मैदान जंग हमें ज्यादा नजर है। और आज शाह महमूद कुरैशी जज जो है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबुल हसनात के साथ वो गुफ्तगू कर रहे थे कि इस दौरान उन्होंने कहा कि आपने मुझे यकीन दहानी करे थे और मैं मेरी कागजात जो है वो सारे वो हो गए, मुस्तरद हो गए। अब इस दौरान जो प्रोसिक्यूटर है रिजवान अब्बासी, उन्होंने कोई बात की और उस पर शाह महमूद कुरैशी ने उसको गुस्सा उसके ऊपर गुस्सा हो गया और उनको कहा कि तुम हो कौन, ऊपर से आए हो, तुम्हारी औकात क्या है, हम जानते हैं तुम्हें। जिस पर रिजवान अब्बासी ने शाह महमूद कुरैशी को भी कहा कि तुम्हारी क्या औकात है। खैर जज साहब ने उस मामले को रफा दफा कर दिया और समाअत जो है वो कल तक मुलतवी कर दी। फिर उसके बाद जो साबिक वजीर आजम इमरान खान है उनसे मीडिया के दोस्तों की जो मुलाकात हुई उसमें इमरान खान ने कहा कि पहली बात तो यह है कि इंतखाबी जो अमल है, हमारे उम्मीदवारान को इंतखाबी मुहिम इलेक्शन कैंपेन की इजाजत अभी भी नहीं है। दूसरा ये कि उन्होंने ये भी कहा कि डोनाल्ड ने जो बात की इस पर पाकिस्तान में पाकिस्तानी सफीर अमजद जो असद मजीद थे उन्होंने डिमार्श करने की सिफारिश की थी और फिर कहा जा रहा है कि सफीर की सिफारिश पे डिमार्श किया गया और अब कहा जा रहा है कि कोई साजिश नहीं हुई। यानी कि असद मजीद ने खुद कहा था और अदालत में ये बात मान गए कि हम मैंने कहा था डिमार्श करें, तो फिर साजिश कैसी नहीं हुई। दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि हमने अमेरिका को डिमार्श किया और पाकिस्तानी तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है। उन्होंने कहा कि जब ये साइफर आया तो जनरल बाजवा को पैगाम था ये और जनरल बाजवा ने साइफर को छुपाने की बहुत कोशिश की, लेकिन बाई चांस ही शाह महमूद कुरैशी को पता चला और उन्होंने इस सारी चीज इशू से मुझे जो है वो आगाह किया और जिस दिन डिमार्श किया तो उस दिन ये साइफर जो है वो पब्लिक हो गया था और नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग में भी जो है वो ये बात आई थी और हमने चीफ जस्टिस जो उस वक्त के चीफ जस्टिस थे उमर अता बिंदयाल को भी कहा था कि इस मामले पर जो है वो इंक्वायरी बिठाया जाए और वो कह रहे थे कि जिस दिन हमने साइफर को हमने डिमार्श किया, हमने साइफर को पब्लिक किया तो राजा रियाज की शक्ल में टोले जो है वो टूटना शुरू हो गए। हमारी हुकूमत 2 हफ्तों के अंदर गई। अरशद शरीफ का भी प्रोग्राम जो है वो मौजूद है, शहीद वो भी इस दुनिया में नहीं है कि कौन कौन लोग जो है वो उस वक्त अमेरिकी एम्बेसी जा रही थी। और साथ ही उन्होंने आज एक और बात भी की कि अक्टूबर 2021 में जनरल बाजवा ने हुसैन हक्कानी को जो है $35,000 के वो हायर किया था
اور انہوں نے یہ لابی شروع کی ہمیں مخالف بنانے کی، اور ساتھ ہی آج انہوں نے جو موجودہ ڈی جی آئی ہے جو ندیم انجم ہے اس کے حوالے سے کہا کہ ندیم انجم کے خلاف میں نے کبھی کوئی بات نہیں کی، اور ہمیں پتہ ہے کہ فوج کیسے کام کرتی ہے۔ نواز شریف اور ان کو انہوں نے اپنا موازنہ کیا تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہم میری کیس میں اور نواز شریف کے کیس میں فرق ہے، وہ دونوں نااہل ہے۔ پھر جاوید ہاشمی کے حوالے سے ان کو بتایا گیا تو انہوں نے کہا کہ جاوید ہاشمی جیل میں رہ چکا ہے، ان کو اسٹیبلشمنٹ کا پتہ ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میرے خلاف اسٹیبلشمنٹ کیا کر رہی ہے۔ اور چودھری نثار کے حوالے سے انہوں نے آج ایک اور انکشاف کیا کہ چودھری نثار 50 سالہ پرانا دوست ہے، اور میں نے 2018 میں چودھری نثار کو دعوت دی تھی پی ٹی آئی میں شمولیت کی، لیکن چودھری نثار ہے۔ اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ اگر وہ ہمارے ساتھ الحاق بھی کرے تو آج ہی ویگو ڈالا جو ہے وہ وہاں پہ پہنچ جائے گا۔ اور دوسری جانب یہ بھی کہا کہ آزادی کی تحریک ہے، ہم یہ غلام بنانا چاہتے ہیں، اور آزادی کی تحریک میں جیل رہنے کو عبادت سمجھتا ہوں۔ ساتھ ہی شاہ محمود قریشی جو ہے انہوں نے بھی آج میڈیا کے دوستوں سے بات کی۔ شاہ محمود قریشی نے سب سے پہلے باغی ہوں میں باغی ہوں کا نعرہ لگانے والے مدبر سیاستدان جاوید ہاشمی کا شکریہ ادا کیا، اور انہوں نے کہا کہ جاوید ہاشمی نے حق اور سچ کا جھنڈا بلند کیا۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ بلاول سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کو نواز شریف کی انتقامی سیاست آج نظر آ رہی ہے؟ بلاول نے شہباز کی حکومت میں انڈر وزیر خارجہ حلف کیوں اٹھایا تھا؟ یہ بھی انہوں نے کہا کہ آئی پی پی نے چند سیٹوں کے لیے اپنی پارٹی کی قربانی دے دی، اور ساتھ ہی ملتان میں جہانگیر ترین نون لیگ کی مدد مانگ رہے، لودرا میں نون لیگ کی مخالفت کر رہا ہے، یعنی کہ یہ بھی جہانگیر ترین کے اوپر جو ہے ایک الزام ہے۔ اور شاہ محمود قریشی نے کہا کہ قومی سلامتی کمیٹی نے سیاسی مداخلت کو مانا تھا، اور سائفر آنے کے بعد عمران خان نے کہا جتنی بھی پارلیمنٹری لیڈرز ہیں سب کو بریف کیا جائے۔ سیکرٹری خارجہ نے تمام پارلیمنٹری لیڈرز کو سائفر بریفنگ دی تھی۔ جاوید ہاشمی جو ہے اس کے حوالے سے پھر بھی کہا کہ جاوید ہاشمی کا مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے عمران کے حق میں بیان دینا بہت بڑی بات ہے، اور جاوید ہاشمی نے کہا کہ عمران کی رہائی کے لیے مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے مہم کی قیادت کریں گے۔ انہوں نے پھر سے جاوید ہاشمی کی جو ہے وہ شکریہ ادا کیا۔ یہ عمران خان شاہ محمود قریشی کی چیدہ گفتگو تھی۔ سائفر کیس میں کیا ہوا یہ بھی آپ سے ڈسکس کیا، اور ساتھ ہی شاہ محمود قریشی 2 دنوں میں شدید غصے میں نظر آئے، اور جو ایف آئی اے پروسیکیوشن ٹیم ہے اسپیسیفکلی ایک شخصیت راجہ رضوان نباسی کے اوپر، کیونکہ خیر ان کو تھوڑا سا یہ ان چیزوں کی عادت ہے، میں اسے بہت بہتر طریقے سے جانتا ہوں کیونکہ ہمارا آمنا سامنا ہوتا ہے کورٹس میں۔ تو آج یہ گھمسان کی لڑائی پھر سے ہو گئی، گزشتہ روز بھی شاہ محمود قریشی اور رضوان عباسی کی ہوئی تھی، آج پھر سے ہو گئی۔ اب کل پھر سائفر کیس کی سماعت ہوگی، کل پھر جو ہے وہ اس پہ جو پی ٹی آئی یا عمران خان کے وکلاء ہے وہ جیرا کریں گے گواہان کے اوپر۔ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی جیل ٹرائل نیب ریفرنسز کے حوالے سے جو جیل ٹرائل ہے اس پر بھی کل دوبارہ سماعت ہوگی۔ آج اٹارنی جنرل کے دلائل مکمل ہو گئے، اور شعیب شاہین جو کہ عمران خان کی وکیل ہے، اور امجد پرویز جو کسی دور میں یہ پاناما ریفرنسز میں نواز شریف اور مریم نواز کے وکیل ہوا کرتے تھے، پھر نواز شریف کے وکیل رہے، اور پھر آج جو ہے اب یہ نیب کی نمائندگی کرے، تو کل امجد پرویز نیب کی جانب سے اپنے دلائل دیں گے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔